कामरान शाहिद साहब वाला इंटरव्यू जो आपका हुआ था, प्लांटेड प्रोग्राम था। सारे मामले ना मैंने अल्लाह पे छोड़े हुए हैं, मेरा और अल्लाह का मामला है। अगर फार्म 45 की कोई अहमियत नहीं थी, अगर वो समोसे पकोड़े खाने के लिए दिए गए थे तो फिर ना ही देते। मैं अगर सियासत करनी होती तो कागजात भी जमा कराता, इलेक्शन भी लड़ता। डॉक्टर साहब कैसे हैं, खैरियत है? खैरियत ठीक-ठाक है है? यार, बस आपके सामने ही है। तो क्या अब इलेक्शन की फाइट हो रही है, क्या बनेगा इलेक्शन नेक्स्ट, तो क्या देख रहे हैं? वालदा जीत गई थी, अब यही है, अदालत में आए थे यहाँ स्टे लेने के लिए, लेकिन ये फैसला महफूज किया गया था लाहौर हाई कोर्ट में। तो इस्लामाबाद मीनवाइल जो है वो ये इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान से स्टे मिल गया हमें, हमने वहाँ भी पिटीशन दायर की हुई थी। तो हमारे पास तो फॉर्म 45 मुकम्मल है और उसके मुताबिक मेरी कितनी लीड है उसमें? तकरीबन 30,000 से ज़ायद वोटों की लीड है और मेरी वालदा के 1,32,000 के करीब वोट हैं और ख्वाजा आसिफ के तकरीबन 82,000 हैं। तो 50,000 की तो 50,000 की लीड है, 50,000 की लीड है। तो मकसद कहने का यही है कि अगर फार्म 45 की कोई अहमियत नहीं थी, अगर वो समोसे पकोड़े खाने के लिए दिए गए थे तो फिर ना ही देते। अगर बाद में कोई नए जारी होने थे तो वो ये भी ना देते। तो देखते हैं, अभी इलेक्शन कमीशन ने उन्हें कहा है 14 तारीख को सारा रिकॉर्ड लेके आए। दूसरा आप अब इजीली प्रैक्टिस कर रहे हैं सियासी सरगर्मियाँ? मैं तो अपनी वालदा के लिए जंग लड़ रहा हूँ और सियालकोट के वोटर्स के लिए। मैं अगर सियासत करनी होती तो कागजात भी जमा कराता, इलेक्शन भी लड़ता। और वैसे भी मुझे दिली खुशी है कि मेरी वालदा जो हैं मुझसे बेहतर पॉलिटिक्स कर रही हैं। तो अब उन्होंने वो जो गैप था वो मेरी वालदा ने फिल कर लिया है, तो मेरी पॉलिटिक्स की गुंजाइश नहीं है अब सियालकोट में। कामरान शाहिद साहब वाला इंटरव्यू जो आपका हुआ था वो यार सारे मामले ना मैंने अल्लाह पे छोड़े हुए हैं, मेरा और अल्लाह का मामला है। और बाकी अगर कल कोई अदालत बुलाती है जी आएँ तो फिर देखेंगे जब या अदालत थोड़ा स्टैंड और लिया जा सकता था उन दिनों में, या पॉसिबल नहीं था? यार पता है क्या, मेरी बात सुनो, वो प्रोग्राम वाली बात तो मैंने अल्लाह पे छोड़ी है, सियासत भी मैं छोड़ चुका हूँ। प्लांटेड प्रोग्राम था, फिक्स वो मैंने मैच आपको तो नहीं कहा है था ना, जब जिंदगी में कभी अदालत बुलाएगी, मामला तो होंगे, फिर बताएंगे क्या था। सर थैंक यू। इस दफा ख्वाजा आसिफ ने बेशर्मी का नहीं बगैरती का भी मुजाहरा किया है, इसलिए कि सियालकोट के 5.5 लाख वोटर्स के हक पे इन्होंने डाका डाला है। ये ख्वाजा आसिफ कान खोल के सुन लो, तुम वोट चोर हो, वोट चोर ख्वाजा आसिफ। और ये वोट चोर का नारा ख्वाजा आसिफ का सियालकोट की गली गली में पीछा करेगा, मेरा इससे वादा है। ये मैं इसी हाई कोर्ट में कह के गया था कि मैंने सियासत जरूर छोड़ी है लेकिन मैंने अपनी माँ का साथ नहीं छोड़ा। और मैं आज मीडिया पे इसलिए खड़ा हूँ, आप लोग पहले भी मुझे कहते थे डॉक्टर साहब आए हाई कोर्ट बात करें, मैं सिर्फ और सिर्फ इसलिए अब मीडिया पे सामने आया हूँ कि जो डाका 5.5 लाख वोटर्स पे डाला गया है सियालकोट में, मैं उनका वकील बन के आया हूँ, मैं उनका वकील बन के खड़ा हूँ आज मीडिया के सामने। ख्वाजा आसिफ में अगर अखलाकी जुर्रत है तो क्यों नहीं ये अपने पोलिंग स्टेशन का कंटोनमेंट में, जहाँ इसका पोलिंग स्टेशन है, घर का 350 वोटों से आ रहा है मेरी माँ से, आज तक फॉर्म 45 सामने नहीं आए। एक फॉर्म 45 नून लीग वाले 5 दिन हो गए सियालकोट ने 71 का जारी नहीं कर सके। कल तक प्रिजाइडिंग ऑफिसर्स को प्रेशर दिया गया सियालकोट में, प्रिजाइडिंग ऑफिसर उठाए गए, आए झूठे रिजल्ट बनाए, साइन करें। बहुत सारों के मुझे कॉल आए कि डॉक्टर साहब ऐसा ए वाली ताड़ी मां नाल ज्यादती नहीं करनी, सानू बुलाया जा रहा है, सानू पैसा ऑफर हो रहा है कि आओ तो सानू असी पैसा भी देने, किसी तरीके आके फॉर्म 45 आप लोग बदल दें। अब ये 2018 नहीं है ख्वाजा आसिफ, यहाँ एक टेलीफोन कॉल हुई, इलेक्शन लूट के तुम चले गए, आहर तक जाएंगे। और ये मेरा पैगाम उन सरकारी अफसरान के लिए है, ये जो इस धांधली में मुलव्वस हैं, वक्त बदलते देर नहीं लगती, इस्तगासा करेंगे। डीपीओ हसन इकबाल जो बुचर ऑफ सियालकोट है, बुचर ऑफ सियालकोट, जिस तरह बुचर ऑफ गुजरात नरेंद्र मोदी, जिसने इस्तेसाल किया, कत्लेआम किया मुसलमानों का गुजरात में, इसी तरह इस डीपीओ हसन इकबाल ने सियालकोट के लोगों की तहजीक की है। सियालकोट की माओ बहनों के सरों से दुपट्टे उतारे हैं इस डीपीओ ने, ख्वाजा आसिफ के कहने पे गिरफ्तार तोड़ा। और ये आरओ जो एडीसीआर है सियालकोट का, 10 मरले जमीन, आप लोगों को याद होगा मेरी माँ यहाँ इंसाफ लेने आई थी, 2 नंबर तरीके से इस आरओ इकबाल ने मेरी माँ को इलेक्शन से आउट करने के लिए करोड़ों रुपए पकड़े ख्वाजा आसिफ से, करोड़ों रुपए पकड़े, 2 नंबर फर्द बनाया। एंटी करप्शन में जा रहे हैं, अदालत में जा रहे हैं, इन दोनों को लेके जा रहे हैं। डीपीओ सियालकोट
اور آرو اقبال یہ مرکزی کردار ہے خواجہ آصف کی اس دھاندلی کے. اور آخر میں یہی کہوں گا پاکستانی قوم کو, جس حلقے میں جس امیدوار نے ڈاکہ ڈالا ہے, جو سرکاری افسر اس دھاندلی میں ملوث ہے, ان کا سوشل بائیکاٹ کرے, ان کو شادیوں پہ دعوت نہ دیں, ان کو کسی جگہ بھی دعوت نہ دیں, ان کی فیملیز کو ریلائز کرائیں کہ انہوں نے جو کرمینلٹی کی ہے یہ لوگ قومی مجرم ہیں. خواجہ آصف قومی مجرم تو تھا ہی, اب یہ سیالکوٹ کے لوگوں کا مجرم ہے. اس لیے آخری حد تک جائیں گے, پوری قانونی جنگ لڑیں گے. میں شکر گزار ہوں ای سی پی کا, سکندر سلطان راجہ صاحب کا, کہ میری ماں کو انصاف دینے کے لیے آج انہوں نے فیصلہ ہولڈ کیا, اسٹے دیا ہے. لیکن چیف الیکشن کمشنر صاحب سکندر سلطان رائے صاحب, ابھی بات یہاں ختم نہیں ہوگی. 2021 میں میڈیا کو یاد دلانا چاہتا ہوں, ڈسکا الیکشن دھندو پڑ گئی جی. یہی تھے چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان رائے صاحب جنہوں نے رات کے 3 بجے آئی جی پنجاب, چیف سیکرٹری پنجاب کو مراسلہ جاری کیا کہ نشین افتخار جو نون لیگ کی کینڈیڈیٹ تھی, اسی سیالکوٹ کی بیٹی تھی, رزلٹ رک گیا, الیکشن نل اینڈ وائڈ ہو گیا. نشین افتخار کو سکندر سلطان رائے صاحب نے انصاف دیا. میں امید کرتا ہوں سکندر سلطان رائے صاحب کہ آپ میری ماں کے ساتھ بھی انصاف کریں گے. اسی شہر سیالکوٹ سے ایک ماں الیکشن کمیشن آف پاکستان میں پہنچی ہے, اور میں امید کرتا ہوں کہ چیف الیکشن کمشنر آف پاکستان سکندر سلطان راجہ میری ماں کے ساتھ انصاف کرے گا. اس الیکشن کا آڈٹ ہوگا, انسپیکشن ہوگی, بیلٹ پیپر چیک ہوں گے, فارم 45 چیک ہوں گے. جو ہمارے پاس فارم 45 ہیں, ہمارا مطالبہ اس کے انگوٹھے چیک کیے جائیں, انگوٹھے چیک کریں. اور جو اب انگوٹھے لگائے گئے ہیں فارم 45 پہ, وہ بھی فرانسک ہوں, پتہ چلے کہ وہ انگوٹھے کن لوگوں کے ہیں. صرف 358 فارم 45 کے انگوٹھے چیک کروا لو, سب فائنل ہو جائے گا کہ کس نے دھاندلی کی ہے یا کس نے کی. بہت شکریہ. عثمان ڈار صاحب یہ بتائیے گا کہ آپ نے کہا کہ جو امیدوار اس طرح جیتے ہیں ان کا سوشل بائیکاٹ کیا جائے, اور جو امیدوار جیت کر دوسری طرف جا رہے ہیں ان کا کیا کیا جائے؟ ان کا حال تو ان کی حلقے کی عوام دیکھے کیا کرے گی. اپنے جو پہلے چھوڑ کے گئے ہیں ان کا حال دیکھ لیا نا, تو ان کا ان سے بھی برا ہونا ہے. اچھا, آپ نے کہا کہ الیکشن کمیشن نے آپ کی درخواست پر اسٹے دے دیا ہے. الیکشن کمیشن نے اس سے پہلے اسلام آباد کے 3 حلقوں میں بھی اسٹے دیا تھا, لیکن اس کے باوجود آج تینوں امیدواروں کا نوٹیفیکیشن ہو گیا ہے جو نون لیگ کے ہیں. تو یہ کیسے ہے؟ دیکھیں, اس طرح کے اسٹے کے بعد نوٹیفیکیشن ایشو ہوتا ہے تو وہ غیر قانونی ہوتا ہے, اس کی قانونی حیثیت نہیں ہوتی. ڈار صاحب, کسی حلقے سے اگر آپ ہارتے ہیں تو وہاں پہ دھاندلی ہو جاتی ہے, جہاں سے جیت جاتے ہیں وہاں پہ دھاندلی نہیں ہوتی. جس طرح آپ نے فرمایا کہ خواجہ سعد رفیق نے گریس کا مظاہرہ کیا, وہ ہار گئے, انہوں نے اپنی شکست قبول کی, تو آپ اپنے حلقے سے کیوں نہیں قبول کرتے؟ خواجہ آصف تو انڈیفیٹڈ ہے, شروع سے وہ جیتے آ رہے ہیں. بڑا زبردست سوال کیا. کیا نام ہے آپ کا؟ میاں امتیاز. میاں امتیاز صاحب, خواجہ آصف تینوں الیکشن ہم سے ہارا ہوا ہے. 2013 کا الیکشن جو میرے ساتھ خواجہ آصف نے لڑا تھا, جو عمران خان 4 حلقے مانگ رہا تھا, اس میں سیالکوٹ کا حلقہ تھا, اور جب وہ حلقہ کھلا بدترین دھاندلی ہوئی تھی. 10,000 انگوٹھے اس حلقے کے ہی نہیں تھے, 50,000 انگوٹھے پتہ نہیں کس میں لوک کے تھے, پتہ ہی کوئی نہیں کہاں سے آئے, کس نے ڈالے. پھر سن لیں ذرا, بات کی ہے تو جواب دوں گا. 2018 خود جنرل باجوہ نے تسلیم کیا کہ میں تھا الیکشن کی رات جس نے خواجہ آصف کو ٹیلی فون کال پہ یا واٹس ایپ میسج پہ جتوایا. آپ کیا بات کر رہے ہیں خواجہ آصف جیتا آ رہا ہے؟ خواجہ آصف میں اخلاقی جرت ہے. میں پورے میڈیا کے سامنے چیلنج کر رہا ہوں, میں یہاں ہی بیٹھوں گا اس بینچ پہ, آئے اپنے فارم 45 قوم کے سامنے لے کے آئے, میرے پاس بھی پڑے ہیں. اور ایک شرط ہوگی, جو فارم 45 خواجہ آصف لائے گا ان کے انگوٹھوں کا فرانسک ہوگا, اور جو میرے پاس ہے اس کا بھی ہوگا. پتہ چل جائے گا کہ کس کے اصلی ہیں کس کے نقلی ہیں. اور میں اعلان کر رہا ہوں, اگر خواجہ آصف کے فارم 45 انگوٹھے چیک ہو کے صحیح نکلے, میری ماں بھی سیاست چھوڑ دے گی, اور ہم خود جیت کا اور خواجہ آصف کے گلے میں ڈالیں گے.